कल से बिलावल भुट्टो जरदारी की एक इमोजी, रोने वाली इमोजी बनाते हुए वीडियो वायरल हो रही है, लेकिन ये सब लोग फ्लड वाले इफेक्टेड एरियाज में जाते हैं फॉर द सेक ऑफ फुटेजेस, फॉर द सेक ऑफ विजुअल्स, या अपनी शोशा दिखाने के लिए। इमदादी काम कितना हो रहा है, आम आवाम तक रिलीफ कितना पहुंच रहा है, ये सब कुछ हमें बताएंगे असद रज़ा साहब। सर बताइएगा कि क्या रिपोर्ट है इमदाद की। भाई इमदाद से हट के आपने किरण जो अपना इंट्रो दिया है, आपने बिलावल भुट्टो को रगड़ दिया है। बिलावल भुट्टो, जब पीपल्स पार्टी एक सॉफ्ट टारगेट होता है मीडिया पे, क्या बिलावल भुट्टो ने क्या किया है? उन्होंने सर एक किसी शख्स को देख के इस तरह रोने वाली इमोजी बनाई है, जो कि बच्चों वाला एक जेस्चर होता है और बड़ा मुंह चढ़ाने वाला, उसको हम सिंबल समझते हैं किसी को तंग करने के लिए। इसमें क्या इतनी अनहोनी क्या है? बिलावल भुट्टो एक ह्यूमन है और उनके इमोशन है। अगर किसी ने, हो सकता है कि कोई ऐसी बात की हो कि जिस पे बंदे को जरा झुंझुनाहट होती है या कोई गुस्सा आता है, तो अब उन्होंने क्या किया है? कोई पुलिस को कहा इसको वो करे, किसी सिक्योरिटी डिटेल को कहा कि इसको पकड़े, मारे, वो करे, बस जरा मुंह सब बनाया है ना, चिढ़ाया है कि जाओ जो करना है कर लो, यही वो है। तो अब इसको हम लेके इशू बना रहे हैं। बिलावल भुट्टो चले एक लीडर हैं, बहुत बड़े और बहुत ही तालीम याफ्ता और बहुत ही प्रोग्रेसिव लीडर हैं, तो हम बस इतना कह सकते हैं कि नेक्स्ट टाइम उनसे गुजारिश की जाए कि इस तरह के वो जेस्चर ना बनाए और अपनी जो टॉलरेंस लेवल है उसको मज़ीद थोड़ा सा आगे बढ़ाएं। सर ये एक सिर्फ बिलावल भुट्टो जरदारी का नहीं है, बल्कि पाकिस्तान में और भी बहुत सारे हैं। अगर हम हायर लेवल पर बात करें तो पंजाब की सीएम मुख्तलिफ जगहों पर जाती हैं, वो बच्चों को उठाती हैं, उनको जूते पहना रही हैं, किसी को सलांटी खोल के दे रही हैं। तो ये पाकिस्तान में दोहरा मेयार इस तरह का क्यों है कि हमने इसको सिर्फ फॉर द सेक ऑफ फुटेजेस और विजुअल्स और अपनी बल्ले कराने के लिए क्यों रखा हुआ है? देखिए, जो पॉलिटिक्स है ना, इसमें पॉलिटिशियन वो कोई हम्बलनेस और उसका मुजाहरा नहीं करते। पॉलिटिक्स इज ऑल अबाउट प्रोजेक्टिंग योरसेल्फ। आपने कोई अच्छा काम किया, नेकी का दरिया में डाल, वो आपके लिए है। सियासतदान का काम यह है कि नेकी कर और उसको इतना उछालो, उतना उछालो और बार बार पे डाल। हाँ जी, बार बार आपने पब्लिक मेमोरी के लिए वो करना है। तो सियासत के जो असूल है ना, वो थोड़े से अलहदा हैं। तो आप सियासतदानों को थोड़ी सी रियायत दें। अगर वो फ्लड अफेक्टेड एरियाज में जा रहे हैं तो एक तरफ वो शो ऑफ है, ठीक है, लेकिन दिस इज द रिक्वायरमेंट ऑफ पॉलिटिक्स। उनको ये करना पड़ता है सारा कुछ कि वो क्या उन्होंने सलांटी खोल के जी बच्चों को दे रही हैं, बच्चों को एप्पल दे रही हैं। हाँ दी है, ये एक एक्शन होते हैं ह्यूमन, जरा अपनी जो फॉलोइंग होती है ना उसको खुश करने के लिए कि ये देखें जी हमारी जो लीडर हैं वो कितनी रहमदिल हैं और बच्चों से प्यार करने वाली, आवाम से वो घुल मिलने वाली। बिलावल भुट्टो के मुंह चढ़ाने को आप लेके बैठ गए। बिलावल भुट्टो भी आजकल निकले हुए हैं, फ्लड का मौका है तो ये एक उनको सियासतदानों को अपनी सियासत जो है करने का एक मौका मिलता है, तो वो आवाम में जाते हैं। आपस की बात है, आवाम पॉलिटिशियंस को देख के या हुकूमती अहलकार जो बड़े ओहदेदारान होते हैं उनको देख के ना खुश होते हैं। उन्हें पता चलता है कि जी मुसीबत की घड़ी में हम अकेले नहीं हैं, बिलावल भुट्टो हमारे साथ खड़े हैं, मरियम नवाज हमारे साथ साथ हैं। तो वो आती हैं और जिस बच्चे को सलांटी उन्होंने खोल के दी है ना, तो वो उसको सारी ज़िंदगी अब याद रहेगी। आप सही कह रहे हैं, मैं आपकी बात पर गौर किया इसी प्रोग्राम के दौरान। तो मीडिया दो धारी तलवार कई दफ़ा बन जाता है। अगर कोई नहीं जाता तो उसको फिर टारगेट किया जाता है कि इसने तो अपनी आवाम का हाल नहीं पूछा, और अगर कोई चला जाता है तो फिर उसको इसी तरह के रिमार्क्स और शोशा के साथ कनेक्ट किया जाता है। हमने क्या करना है, अपने अखबारात के पेट भरने हैं, एयर टाइम जो इतना जाता है। अगर मरियम और बिलावल अवाम में ना जाएं तो भी ये इशू है, अगर वो अवाम में चले गए हैं तो भी एक इशू है। लेकिन हम इनसे हट के आगे की बात करते हैं कि उनके जाने ना जाने के जो इम्पैक्ट है ना वो क्या है। मुझे याद है कि 2010 में जब पाकिस्तान में फ्लड आ रहा था, सुपर फ्लड थे, तो उन दिनों जरदारी साहब के जो पहले से प्लान्ड दौरे थे यूरोप के, वो उन पे चले गए। वो कोई ओवरनाइट उनका वो नहीं होता कि रात को सोए तो ख्वाब में उन्होंने पेरिस को देखा तो सुबह जहाज पकड़ा और चले गए। तो इधर से मीडिया में शोर पड़ गया कि जी जरदारी साहब मुल्क डूब रहा है और वो उधर है।
خیر زرداری صاحب نے دورہ مکمل کیا اور اس دورے میں انہوں نے فلاڈ کی باتیں کی اور کچھ پرومسز دیے. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ 2010 میں جب پیپلز پارٹی کی سینٹر میں گورنمنٹ تھی، بہت بے تحاشا امداد آئی، انٹرنیشنل ڈونرز آئے. آپ کو یاد ہوگا انجلینا جولی بھی آئی تھی. شی واز ون آف سو مینی پیپل جو کہ پاکستان میں لینڈ کیا، اور انہوں نے صرف آ کے ادھر فوٹو آپ کے لیے نہیں، انہوں نے بلکہ فنڈز دیے، انہوں نے پروجیکٹ آن کیے، انہوں نے کمیونٹیز کو آن کیا. اور میرے خیال میں 6 مہینے کے بعد پاکستان جو ہے نا اپنے نارمل اس میں تھا، جو بیٹر ایز یوزول ہوتا ہے، لائف ایز یوزول. اس دفعہ مریم نواز فلڈ کے دوران جاپان چلی گئی. اب مریم نواز نہ پریزیڈنٹ ہے نہ پرائم منسٹر ہے، تو کوئی اس طرح کی ایڈ یا اس کے پلیجز وہ ہم نے نہیں دیکھے. اس چیز سے ہٹ کے ابھی تک ہم نے اوورآل پورے پاکستان میں کوئی انٹرنیشنل فلڈ ریلیف کے حوالے سے یا ڈونرز کا کوئی کام یا کوئی کہیں سے پلیجز، کوئی گرانٹ، کوئی اس طرح کا کوئی ہمیں نظر نہیں آ رہا. حکومت اس معاملے میں اپنی جو صحیح پروجیکشن کرنے میں ناکام رہی، حالانکہ تباہی اتنی ہوئی پڑی ہے کہ آپ کی سوچ سے زیادہ ہے. اب مسئلہ کیا ہوا، سارا میڈیا رک گیا علیم خان کی ہاؤسنگ سوسائٹی پہ. وہ آگے جا نہیں رہے کہ جلال پور پیر والا میں کتنی تباہی ہوئی ہے، شوج آباد میں کتنی تباہی ہوئی ہے، علی پور پورا ڈوب گیا ہے، مظفر گڑھ آدھا ڈوبا ہوا ہے، جھنگ میں ان جگہوں پہ فلڈ گیا ہے جہاں پہ پہلے کبھی نہیں گیا تھا. راوی نے اپنے بھٹکے ہوئے رستوں کو جا کے ان لوگوں کو اکھاڑ پھینکا ہے. ستلج نے اپنی پھر سے وہ جوانی دکھائی ہے. لیکن میڈیا وہاں تک پہنچ نہیں پا رہا اور لوگ بے یار و مددگار ہوئے پڑے ہیں. یہ ایک انٹرنیشنل لیول کا کرائسس ہے جہاں پہ حکومت کو چاہیے کہ وہ ایک بہت بڑا کوئی کمپین شروع کرے. جس طرح 2022 میں بلاول بھٹو نے پاکستان کا کیس انٹرنیشنل لیول پہ اس طرح لڑا تھا. 22 والے فلڈ اور رین کی اس میں جتنی تباہ کاریاں ہوئی اس میں بھی پاکستان کو کافی ساری گرانٹس، پلیجز اور وہ ہوئے ہیں، کلائمیٹ فنانسنگ ہوئی ہے. اس دفعہ اس طرح کا کوئی سین نہیں نظر آ رہا. صرف میں نے ایک وہ دیکھا کہ وہ ورلڈ بینک تھا یا ایشین ڈیولپمنٹ، انہوں نے کوئی 5 کروڑ کی امداد کا اعلان کیا ہے. باقی ہم دیکھتے ہیں وہ جو ہمارے مسلم ممالک ہیں وہ خود جنگوں میں الجھے ہوئے ہیں، یورپ کے اپنے مسائل ہیں، ویسٹ کے، تو کہیں سے کوئی کیس بن نہیں رہا جو اس دفعہ افیکٹیز لوگ ہیں ان کے لیے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن میرا یہاں پر سوال ابھی بھی وہی ہے کہ فلڈ افیکٹڈ ایریاز میں جانا از اے پارٹ آف سم تھنگ کہ آپ اس کو کر سکتے ہیں، لیکن مین چیز ہے کہ آپ نے فلڈ جب آپ کے پاس ہیں، فگرز ہیں، تو آپ نے اس کو مینیج کس طرح کرنا ہے، کنٹرول کس طرح کرنا ہے، آبادی کو نقصان پہنچنے سے کس طرح بچانا ہے. یہ پالیسی بنانا بھی تو انہی عہدیداران اور لیڈران کا کام ہے. لیک آف پالیسی کیوں ہے؟ یہ ہم ایک پرانے سسٹم میں چل رہے ہیں. ہم پالیسی نہیں بناتے، اس کے بجائے وہ ہمارے جو اعلیٰ عہدیداران ہیں وہ جہاز میں بیٹھ کے فضائی وہ کرتے ہیں، معائنہ کرتے ہیں. وہ ایک سیر سپاٹے سے زیادہ وہ نہیں ہوتا. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں اوپر نیچے پانی پانی اور آپ ہوائی جہاز میں بیٹھے ہیں، ہیلی کاپٹر میں بیٹھ کے فوٹو بھی پھر اترواتے ہیں اور پھر اس کی ویڈیو فوٹیج بھی ٹی وی شی وی تک. اس کا تو کوئی فائدہ نہیں. آپ گراؤنڈ سچویشن آپ کے لیے بہت سارے ریسورسز ہیں، ان سے منگوائیں اور ان کی بیس پہ آپ جو ہے ایک افیکٹو پالیسی میکنزم بنائیں. یہ فضائی آپ کی بات ٹھیک ہے، معائنہ، فضائی معائنہ، اور ایون آن گراؤنڈ سم ٹائم جو دورے ہوتے ہیں ان کا بھی اتنا وہ نہیں ہوتا، بلکہ الٹا جو مینجمنٹ لوکل ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے وہ ان کو پروٹوکول اور ان کی سیکیورٹی کے ایشوز میں الجھ کے رہ جاتے ہیں، اور پھر یہ دورے بڑے کاسٹلی ہوتے ہیں. تو اس حالات میں اگر یہ دوروں کی بجائے اور فضائی معاونوں کی بجائے سارے وسائل کا رخ فلڈ جو ہے ایریاز میں ریسکیو پہ اور پھر اس کے بعد ریلیف اور پھر ریہیبلیٹیشن کی طرف موڑ دیا جائے تو ان کی کیا ہی بات ہوگی. پھر دوسری بات کہ جہاں
फ्लड आया है वहाँ लोगों के मवेशी बह गए हैं, वहाँ लोगों के घर बह गए हैं और उनके सारा सामान वो हो गया। वो सिर्फ कपड़ों में आके कैंप में बैठे हुए हैं, वहाँ पे वॉशरूम तक की कोई फैसिलिटी नहीं, साफ़ पानी की फैसिलिटी नहीं होती। वहाँ पे जाके आप फिर वो कैमरास के सामने सलाटी खोल के दे रहे हैं या वो हैम्पर दे रहे हैं, गिफ्ट हैम्पर, तो इससे कोई आवाम में कोई अच्छा मैसेज नहीं जाता। फ्लड कभी भी अच्छे नहीं होते हैं और जब भी आते हैं बहुत ज़्यादा तबाही करते हैं, लेकिन 2010 के फ्लड में जिस तरह एंजेलिना जोली आई हैं वो 2025 के फ्लड में तो नहीं आई, लेकिन हमारे पास मरीम नवाज़ हैं, तो हम उनकी खूबसूरती और उनकी टिकटॉक्स देख के दिल को तसल्ली दे देंगे ये फ्लड भी ख़त्म हो जाएंगे, या आनी जानी चीज़ है, अगले साल फिर आ जाएगा। खैर है, खूबसूरती का पहलू रहना चाहिए। आज की वीडियो का इख्तिताम इसी नोट पे करते हैं। खुदा हाफिज़।